अस्सलाम वालेकुम। ईरान, इज़राइल और अमेरिका के दरमियान जो छिड़ी जंग है, इस वक्त जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तकरीबन 14 ममालिक तक ये जंग जो है वो फैल चुकी है। अब इस सूरत हाल में क्रिप्टो मार्केट का अगर आप जायज़ा लें तो इस बार बिल्कुल ही सरप्राइजिंगली मार्केट क्रैश करने के बजाय मार्केट जो है वो पंप कर रही है। इसमें दो इंडिकेटर्स हमें मिलते हैं। यहाँ तो अभी भी क्रिप्टो मार्केट एक बड़े गिने चुने जो मार्केट मेकर्स हैं उनके हाथ में है, और वो मार्केट मेकर जब भी मार्केट में कोई सेंटिमेंट्स बनते हैं वो उसके अगेंस्ट मार्केट को ड्राइव करते हैं, और जो मार्केट में जो लेवरेज है, ट्रेडर्स हैं, उनके अकाउंट लिक्विडेट करते हैं। या तो ये सिचुएशन हो सकती है, या दूसरी सिचुएशन ये भी हो सकती है कि ये जो ट्रेडर्स हैं ये बिटकॉइन को अब सेव हेवन समझना शुरू हो गए हैं, जैसा कि गोल्ड को वो समझते हैं। क्या ऐसा है या नहीं, थोड़ा सा इसका जायज़ा लेने की कोशिश करते हैं। नॉर्मली आपको मार्केट में इस तरह का कोई इवेंट जो मार्केट में ट्रेडर्स में पैनिक क्रिएट करे, इस तरह का इवेंट हो तो बिटकॉइन और क्रिप्टो मार्केट आपको अमेरिकी टेक स्टॉक की तरह बिहेव करती हुई नज़र आती है, जिसमें जैसे अमेरिकी स्टॉक अभी भी ये जो ईरान और ये जो जंग छिड़ी है इसमें अमेरिकी स्टॉक अच्छा खासा क्रैश हुआ है, उन पे अच्छा खासा प्रेशर है, लेकिन BTC एक सेव हेवन के तौर पे काम कर रहा है। यानी लेकिन जैसे मैंने कहा, कन्फर्मेशन जो है वो हम अंदाज़ा ही लगा सकते हैं, नोबडी नोज़ एग्जैक्टली, और इसकी कन्फर्मेशन जो है मिलेगी चार्ट के ऊपर। अगर आप चार्ट पे देखें, ये वीकली का चार्ट है, ये $72,000 की प्राइस बहुत इंपॉर्टेंट प्राइस है। लास्ट वीडियो में भी आपको बताया था कि ऑन चेन एनालिसिस और इंडिकेटर रिसर्चर यही कह रहे हैं कि वंस द प्राइस ब्रेक दिस 72,000 रेजिस्टेंस, मार्केट दोबारा जो है पुल बैक रिकवरी कर सकती है और अच्छा खासा पंप हो सकती है। ये क्यों इंपॉर्टेंट है? वैसे भी ये 72,000 की प्राइस जो है लास्ट बिटकॉइन का जो ऑल टाइम हाई था पिछले सीज़न का, ये उसका टॉप है। ये जो टॉप है इस वक्त मेजर रेजिस्टेंस बना हुआ है BTC की प्राइस के हवाले से। लेकिन ये सारी मूवमेंट को हम जो होने वाली ये जो करंट डेवलपमेंट है अमेरिका और ईरान के दरमियान, उसको हम इग्नोर नहीं कर सकते। अगर आपकी कोई ट्रेडिंग पोजीशंस हैं या आप कोई इन्वेस्टमेंट का इरादा रखते हैं तो आई वुड रिकमेंड यू कि इसके हवाले से जितना आप लर्न कर सकते हैं वो लाजमी लर्न करें, क्योंकि इस वक्त ड्राइविंग फोर्स पे यही वो इवेंट आपको नज़र आ रहे हैं। मेरी जितनी रीडिंग है इस हवाले से अभी तक की, दो किस्म की ओपिनियन इसमें बिल्ड हुई हैं। एक तो कहा जा रहा है कि शायद अमेरिका ने जो ईरान की जो लीडरशिप को ख़त्म किया है, अब डोनाल्ड ट्रंप की कोशिश है कि वहाँ की लीडरशिप जो है अपनी मर्ज़ी से वहाँ सेटल की जाए, अपनी मर्ज़ी से वहाँ अपने स्टूज बिठाए जाएं ताकि अपनी मर्ज़ी से मिडल ईस्ट को कंट्रोल कर। ऑलरेडी जो गल्फ़ कंट्रीज़ हैं, हमारे अरब मुबालिक हैं, उनको सारी सिक्योरिटी अमेरिका ही प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो ईरान को भी वो अपने कब्ज़े में करना चाह रहा है, जैसे अमेरिका रवायती तौर पे शुरू से करता आ रहा है। अब वहाँ पे रेजिस्टेंस है, ना सिर्फ वहाँ पे रेजिस्टेंस है, इवन इंटरनल अमेरिका में भी अच्छी खासी रेजिस्टेंस है इसको लेकर के। आपने वो सोशल मीडिया पे क्लिप देखा होगा जिसमें एक बंदा जो है ट्रंप की स्पीच के दौरान बोल के कहता है कि नोबडी वांट्स टू डाई फॉर इज़राइल, कोई भी इज़राइल के लिए मरना नहीं चाहता। बहरहाल उसको सुना है, काफ़ी मारा है इन्होंने। अब दो ओपिनियन है। एक ओपिनियन तो ये है कि अमेरिका और इज़राइल समझते थे कि शायद लीडरशिप ख़त्म होगी तो सब बड़ा आसान हो जाएगा। वैसा नहीं है। क्यों? क्योंकि ईरान के पास एक सबसे, ईरान टेक्नोलॉजी में, वेपन में, आर्मी के हिसाब से तो अमेरिका जैसी पावर को डिफीट नहीं कर सकता, ना इज़राइल को, क्योंकि इज़राइल की बैक पे सारा वेस्टर्न वर्ल्ड है। लेकिन ईरान के पास एक लेवरेज है, वो है ये स्ट्रेट ऑफ हॉर्मस नाम का एक ख़ास समुंदरी रास्ता, कोई 5 से 10 किलोमीटर का ये एक पट्टी है। इस पट्टी से जितना ऑयल ये सऊदी अरेबिया, UAE, ओमान, इन मिडल ईस्टर्न कंट्री से निकलता है, जो कि ग्लोबली 20% बनता है उसका जितना ऑयल का बिज़नेस होता है, तो ये सारा इसी रास्ते से निकलता है। तो ये रास्ता किसी के कब्ज़े में नहीं है। यहाँ पे कोई बंदा भी आके कोई भी कार्रवाई करना चाहे तो वो कर सकता है। चूँकि ये ईरान के करीब है, ईरान को लगता है, तो ईरान ने इस रास्ते को बंद कर दिया है। तो उसके बंद करने की वजह से सारी दुनिया के ऊपर अब प्रेशर पड़ेगा। ओपिनियन ये है कि ये जंग जो है ईरान जीतेगा, सिर्फ उसके पास इसका जो लेवरेज है कि वो दुनिया की इकॉनमी को अपने मुट्ठी में करेगा इस एक पॉइंट की वजह से। क्योंकि जब पेट्रोल महंगा होता है तो सारे मुल्क में जो है इकोनॉमिक प्रेशर हमें महसूस होते हैं। तो ऑलरेडी जो है इस प्रेशर की वजह से सऊदी अरेबिया, UAE, कुवैत, कतर, इन्होंने जो अमेरिका के साथ वादे किए थे $4 ट्रिलियन की इन्वेस्टमेंट की सरमायाकारी के, ख़बरें हैं कि उन्होंने
امریکہ کو بتا دیا کہ بھائی ہم اس سے وڈرا کروا رہے ہیں, ہم کہاں سے آپ کو پیسے دیں جب تک کہ یہ معاملہ کوئی سیٹل نہیں ہوتا. گو کہ ٹرمپ صاحب کے حکم سے اب وہاں سے جو شپ وغیرہ گزریں گے اس کو امریکی جو نیوی ہے وہ اسکورٹ کرے گی, وہ سیکیورٹی پرووائڈ کرے گی, لیکن یہ پھر بھی بہت کاسٹلی ہے. ایسا ہونا نہیں چاہیے. یہ زیادہ دیر چلے گا یا نہیں یہ بہت میٹر کرتا ہے آپ کے لیے اور ہمارے لیے. اور اس کے حوالے سے ہم جو پریڈکشن مارکیٹ ہے اس پہ اگر دیکھیں کہ کیا اسی مہینے یہ سیٹل ہونے جا رہی ہے جنگ, تو پریڈکشن مارکیٹ میں 25% چانسز ہے. اور پریڈکشن مارکیٹ بہت میٹر کرتی ہے کیونکہ یہاں پہ انسائڈر ٹریڈ کر رہے ہوتے ہیں. یہی انسائڈر جو اٹیک کی, جنگ کی ایک ایک رپورٹنگ کر کے وہاں پہ ملینز ڈالر کماتے ہیں. تو اس وجہ سے ہم پریڈکشن مارکیٹ کو اگنور نہیں کر سکتے اپنے انالیسس میں. تو اس مہینے تو یہ جنگ ختم نہیں ہو رہی. جو اندازے ہیں ہونا کیا ہے اللہ بہتر جانتا ہے. تو اگر یہ زیادہ دیر چلتی ہے تو یہ امریکہ کی ہار اور ایران کی جو ہے جیت ڈکلیئر ہو سکتی ہے. اب دوسری اوپینین اس حوالے سے یہ ہے کہ امریکہ نے جان بوجھ کے اس طرح کی ایکٹیویٹی کی ہے, جان بوجھ پہ ایران پہ اٹیک کیا ہے تاکہ چائنا کو سنپ کیا جائے. چائنا کی جو آئل کی ایک اچھی خاصی مقدار ہے وہ ایران سے آتی تھی. اب امریکہ نے ایران کے آئل سے بچنے سے پہلے وینزویلا کو اپنے قبضے میں کیا. یعنی ان کی آئل کی ایسج کو اتنی زیادہ ضرورت نہیں ہے. گو کہ ہمسایوں کی ضرورت ہے نو ڈاؤٹ, لیکن اس کی ضرورت نہیں ہے. اس نے جان بوجھ کے اس طرح کیا ہے تاکہ چائنا کو وہ ٹیبل پہ لے کے آئے, ریئر ارتھ منرلز کے حوالے سے کوئی ڈیلز وغیرہ کی جائیں. بہرحال یہ دو مختلف اوپینین ہیں, ہوتا ہے یا نہیں یہ اس کے اوپر آپ نے کمپلیٹ نظر رکھنی ہے. اگر ہم گولڈ کی پرائس دیکھیں تو گولڈ کی پرائس نے ایسا کوئی دوبارہ نئے اپنے آل ٹائم ہائی نہیں بنایا. میں نے آپ کو لاسٹ ویڈیو میں بھی بتایا تھا. مجھے کسی دوست نے پوچھا کہ کیا آئل کی پرائسز جو بڑھ رہی ہیں اس میں ٹریڈ کرنا چاہیے یا نہیں. میں آپ کو یہی ریکمینڈ کروں گا, اگر تو آپ کا رسک ٹالرنس ہائی ہے تو آپ ضرور ٹریڈ کریں, کیونکہ اس وقت آئل کی پرائسز بھی ایسے اوپر جاتی ہیں پھر یک نیچے آ جاتی ہیں. تو اگر آپ کا رسک ٹالرنس ہے تو وائی ناٹ, کیونکہ یہ جو سلسلہ ہے اگر یہ لانگ ٹرم چلتا ہے تو سب سے بڑا جو افیکٹ ہے وہ آئل پرائسز کو ہوگا. تو بیسٹ اپرچونٹی ہے آئل کے اوپر ٹریڈ کرنے کی, لیکن رسک مینجمنٹ کے ساتھ. فی الحال ہمیں آؤٹ فلو میں نظر آیا اور کچھ آلٹ کوئنس جو ہیں وہ اچھے خاصے پمپ کر رہے ہیں. خصوصاً جو اوکے ایکس ایکسچینج کا اوکے بھی ٹوکن ہے وہ پمپ کر رہا ہے. وہ اس وجہ سے پمپ کر رہا ہے کیونکہ ان کی پارٹنرشپ ہوئی ہے امریکی نیو یارک اسٹاک ایکسچینج کے جو کوئی ہیں ان کے ساتھ ان کی سرمایہ کاری کی نیوز ہے, اس وجہ سے اس کا ٹوکن پمپ کر رہا ہے. آج جمعہ ہے اور تقریباً دوپہر 1 بجے کے قریب جو آپشنز کی ٹریڈ ہیں تقریباً 2 بلین سے زیادہ کی ٹریڈز ہیں. انہوں نے 26 بلین لکھا ہے, لیکن میرا خیال ہے 2 بلین سے زیادہ کی ورتھ کی آپشنز ایکسپائر ہونی ہیں. اس وولیٹیلٹی کے اوپر بھی آپ نے نظر رکھنی ہے. اور جو بی ٹی سی کی پرائس ہے $72 از دا میجر پرائس جس کے اوپر ہم سب کی نظر ہونی چاہیے. اگر وہ کراس ہو جاتی ہے تو پھر سب خیر ہے. اس کے علاوہ یہ بل تھیوری نے جس طرح کا بی ٹی سی کے اوپر ایک طرح کا مارکیٹ مینپولیشن ہوتی تھی روز رات 8 بجے کے قریب, سیم اسی طرح کے پچھلے 4 دنوں میں گولڈ کے اوپر بھی انہوں نے اس طرح کی ایکٹیویٹی دیکھی ہے. میں بلکہ آپ کو دکھا بھی دیتا ہوں. پاکستانی ٹائم شام 6 بجے کے قریب اگر آپ دیکھیں پچھلے 4-5 دنوں سے, یہ دیکھیں کل شام 6 بجے یہاں سے مارکیٹ کریش کی, ٹریلینز آف ڈالر کی سرمایہ. پھر اگلے پچھلے دن بھی اگر ہم جائیں تو یہ دیکھیں یہاں پہ 5 بجے اور 6 بجے یہاں پہ میسیو کریش نظر آیا پچھلے 4-5 دن. تو اس کو بھی اچھی طرح گولڈ کے چارٹ کو 1 آور چارٹ کھول کے اس کو بھی آبزرو کریں, اور یہاں پر بھی اگر آپ کوئی ٹریڈنگ لینا چاہیں رسک مینجمنٹ کے ساتھ تو آپ لے سکتے ہیں. مارکیٹ کی جو میجر نیوز ہیں آپ بیک گراؤنڈ پہ دیکھ سکتے ہیں. جو میں نیوز آپ کو ایکسپلین کروں گا وہ یہ جو امریکہ کے جو کچھ ادارے ہیں US فیڈریشن, OCC اور FDIC, انہوں نے کلیریفائی کیا یہ جو ٹوکنائز سیکیورٹیز ہیں یعنی یہ جو سٹاکس کے ٹوکنائز ورژنز ہیں وہ بھی بالکل ایسی ہیں جیسے ٹریڈیشنل سیکیورٹیز ہوتی ہیں. ان ادر ورڈز اب یہ جو مارکیٹ بینک بند ہونے کی وجہ سے یا آفس ٹائم ختم ہونے کی وجہ سے بند ہو جاتی تھی, اب یہ کرپٹو کی وجہ سے 24/7 اویلیبل ہوگی. اور دوسرا بینکس جو ہیں ان ٹوکنائز ایسٹس کو کولیٹرل رکھ کے بارونگ لینڈنگ کا بزنس بھی کر سکتے ہیں, جو کہ میں سمجھتا ہوں ایک میجر اپرچونٹی بن سکتی ہے. ٹھیک ہے, یہ تھی کرپٹو مارکیٹ کی لیٹسٹ نیوز اپڈیٹس. امید ہے میری یہ ویڈیو آپ کے لیے انفارمیٹیو رہی ہوگی. اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.